औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैनल पर नए आने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। मगजियात और इसके ख्वास सर्दियों की आमद है, इसका लिहाज रखते हुए वैसी ही मालूमात आप तक पहुंचाएं कि जो कर सकता हूं वो इससे भरपूर फायदा उठाएं और भाई को दुआओं में याद रखें। सेहत जिंदगी है। बादाम, सबसे पहले ड्राई फ्रूट के बारे में आगाही देते हैं। खून की कमी में बादाम मुफीद है। इसमें तांबा फौलाद पाया जाता है। जिस्मानी और जहनी तकवियत के लिए बादाम का इस्तेमाल निहायत मुफीद है। ये कोलेस्ट्रोल को कम करता है। खमीरा बादाम का नुस्खा हाजिर खिदमत है। बादाम 300 ग्राम रात को भिगोकर सुबह ग्राइंड करके छान लें। इसमें शक्कर या देसी चीनी आधा किलो और सत लीमू 3 ग्राम मिलाकर कुमाम बनाएं। बाद हलवे की तरह इसमें दाना इलायची सब्ज 15 ग्राम, वर्क नकरा 10 अदद मिलाकर 10 से 20 ग्राम सुबह व शाम खाएं। हरेरा बादाम दिमाग को कुव्वत देता है, तरावट पैदा करता है, बेख्वाबी, दायमी नज़ला जुकाम, खुश्क खांसी में निहायत मुफीद है। उसका हाजिर खिदमत है। बादाम 7 अदद, मगज कद्दू 3 ग्राम, मगज तरबूज 3 ग्राम, काली मिर्च 3 दाने, मिश्री 24 ग्राम, खशकाश 3 ग्राम, काहू 3 ग्राम, तिल सफेद 3 ग्राम, इलायची सब्ज 7 अदद। सबको पानी में पीस कर आग पर पकाएं। जब तैयार हो जाए तो सर्द करके सुबह निहार मुंह खमीरा गौजबान सादा 10 ग्राम के साथ खाएं। अब हम आपको बताते हैं अखरोट के बारे में। कैल्शियम, फौलाद, पोटाशियम और जिस्म को भरपूर ताकत व तवानाई बख्शता है। जहन को तरोताजा और असाब को मजबूत करता है। जोड़ों के दर्द और फालज में मुफीद है। अखरोट का नुस्खा हाजिर खिदमत है। मगज अखरोट 20 ग्राम, तुखम कतान 10 ग्राम, रुबल सोस यानी कि मुलट्ठी का रुब 10 ग्राम, गूंद की कर 10 ग्राम, बादाम 10 ग्राम, फिलफिल स्याह 10 ग्राम, शक्कर 60 ग्राम। इन सब को पीस कर चने बराबर गोली बनाएं। सुबह, दोपहर, शाम मर्ज के मुताबिक मुनासिब तरीका से इस्तेमाल करें। अब हम आपको पिस्ता के बारे में बताते हैं। दिल व दिमाग को ताकत देता है, हाफिजा को दुरुस्त करता है, सर्द खांसी के लिए मुफीद है और बलगम का इखराज और गुर्दे की लागरी को दूर करता है। हिचकी बंद करने के साथ साथ कै और मतली को फौरन जायल करता है। आंतों को फौरी कुव्वत देता है। पिस्ता में विटामिन, कैल्शियम, प्रोटीन और पोटाशियम मौजूद होते हैं। नुस्खा हाजिर खिदमत है जो कि कुव्वत हाफिजा के लिए निहायत मुफीद है। मगज पिस्ता 100 ग्राम, जंजीबील 20 ग्राम, मस्तगी रूमी 10 ग्राम, शहद खालिस 100 ग्राम, कुश्ता नुकरा 3 ग्राम। सुबह निहार मुंह और सोते वक्त 10 ग्राम हमरा दूध लें। पिस्ता में विटामिन सी और विटामिन B5 शामिल हैं। कैल्शियम और पोटाशियम। पिस्ता हरारत गरेजी पैदा करता है। दिल, दिमाग और मैदा और आज़ाए रईसा के लिए इंतहाई मुफीद है। हाफिजा और दिमाग को ताकत देता है। जिस्म को फरबा करता है। मैदा और गुर्दों को तकवियत बख्शता है। जिस्मानी कुव्वत को बढ़ाता है। जिगर के सुद्दों को खोलता है और खून को साफ करता है। खांसी में मुफीद है। बलगम दूर करता है। इसका इस्तेमाल हद इत्तदाल में ही मुनासिब है, वरना खून गर्म होकर पत्ती उछलने लगती है। आगे आपको बताते हैं नारियल यानी खोपरा के बारे में। सेहत के लिए निहायत बेहतरीन गजा है। खून पैदा करता है, सीना नरम और बनाई को कुव्वत देता है। औरतों और मर्दों के लिए यकसा मुफीद है। खासकर हमल के दिनों में हामला की आम जिस्मानी कमजोरी दूर हो जाती है। इसके साथ साथ बच्चा खूबसूरत और तंदुरुस्त पैदा होता है। इससे बुखार दूर हो जाता है। अब आपको बताते हैं चिलगोजा के बारे में। ये दिल, पट्ठों, गुर्दों और मसाने को
بھرپور قوت دیتا ہے، آنتوں کی فاسد رطوبت کی اصلاح کرتا ہے، جسم میں حرارت پیدا کرتا ہے، یہ مثانہ کی پتھری کو دور کرتا ہے اور بدن کو طاقت اور عدیہ منی وفر مقدار میں پیدا کرتا ہے۔ نسخہ حاضر خدمت ہے: مغز چلغوزہ، مغز پنبہ دانہ، تردی سرخ ہر ایک 3 گرام، بادیان 5 گرام، دانہ الائچی سبز 3 گرام، پانی میں پیس کر شیرہ نکال کر مصری 20 گرام شامل کر کے صبح نہار لیں۔ دودھ کی کمی کو دور کرتا ہے، گردوں کو تقویت دیتا ہے، لاغری کے لیے نہایت مفید ہے۔ گردوں کے اوپر چربی پیدا کرنے کے لیے مغز چلغوزہ 10 گرام، مکھن 10 گرام، شہد 20 گرام صبح نہار منہ دودھ سے لیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں سوگی یعنی کشمش کے بارے میں۔ سبز رنگ کی زیادہ مؤثر ہوتی ہے، مقوی و مباحی ہے، اس میں پوٹاشیم، کاپر اور فولاد جسم کو بھرپور توانائی دیتی ہے۔ نسخہ تقویت کے لیے: کشمش 25 گرام، بادام 12 عدد، رات کو پانی میں بھگو دیں، صبح نہار گھونٹ کر پی لیں، کیونکہ نہایت ہی مفید ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں خوبانی کے بارے میں۔ خوبانی گرم مزاج والوں کو مفید ہے، منہ کی بدبو کو دور کرتی ہے، سدہ کھولتی ہے، معدہ کی سوزش کو دور کرتی ہے، جملہ اعضاء کو تقویت دیتی ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں خرما یعنی چھوارا کے بارے میں۔ اس میں غذائیت بھی ہے اور مقوی با بھی ہے، بدن کو فربا کرتا ہے، کمر اور گردوں کو طاقت دیتا ہے، اس میں پروٹین، فاسفورس، ٹینن، وٹامن اے، بی اور سی پائے جاتے ہیں۔ چرونجی بدن کو فربا کرتی ہے، بلغمی مادہ کو براہ راست خارج کرتی ہے، گرمی دانوں میں بھی مفید ہے، جوش خون و پیاس کو تسکین دیتی ہے۔ چرونجی کا نسخہ حاضر خدمت ہے: قوت با کے لیے: چرونجی 10 گرام، بادام 10 گرام، شکر 15 گرام، دونوں مغز کو پانی میں پیس کر شیرہ نکال کر شکر یا شہد ملا کر نہار منہ پلائیں۔ اب آپ کو انجیر کے بارے میں آگاہی دیتے ہیں۔ قبض کو دور کرتی ہے، جگر کے سدے کھولتی ہے، دفع تذابیت ہے اور مقوی ہضم ہے۔ انجیر کا ایک نسخہ حاضر خدمت ہے جو برائے بادی بواسیر و دائمی قبض کے لیے نہایت مفید ہے۔ انجیر 5 عدد، رسوند 25 گرام، ایلوا 25 گرام، روغن بادام 12 گرام، حسب طریقہ گولیاں برابر نخود بنائیں، رات کو سوتے وقت گرم پانی سے 2 گولیاں کھا لیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں تل کے بارے میں۔ تل سیاہ و سفید اور سرخ، ان میں تل سیاہ زیادہ مفید ہوتے ہیں، مولد شیر و منی ہوتے ہیں، مقوی با ہوتے ہیں۔ نسخہ حاضر خدمت ہے: پیشاب کی زیادتی کو روکنے کے لیے تل سیاہ 50 گرام، گڑ 100 گرام، اجوین دیسی 50 گرام۔ گڑ کو پانی کے 1 کپ میں اتنا پکائیں کہ محلول بن جائے، دونوں ادویہ کو باریک رگڑ کر گڑ کے محلول میں لڈو بنائیں، 1 لڈو صبح نہار منہ اور 1 رات سوتے وقت استعمال کریں۔ اب آپ کو کاجو کے بارے میں بتاتے ہیں۔ بدن کو فربا اور دل کو طاقت دیتا ہے، مغلظ اور مولد منی ہے، دماغ کو تقویت دیتا ہے۔ کاجو اور شہد کو صبح نہار منہ لیا جائے تو نسیاں دور ہو جاتا ہے، یعنی کہ بھولنے کی بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے۔ یہ مفید معلومات مفاد عامہ کے لیے، کیونکہ میں تو اللہ کے فضل سے علم سے ہی ترقی کرتی ہے۔ ہمیں اخلاص، احساس، صلہ رحمی، خیر خواہی لازمی ہونی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی مسلم ہوتا تو اس سے اس بات پر بیعت لیتے کہ تم مسلمانوں کے خیر خوار ہوگے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو لائک اور فالو کیجیے گا۔ والسلام۔